बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। कोई अगर आपका किरदार उठाकर चौराहे पर भी लटका दे तो इत्मीनान रखना, बेशक इज्जत और जिल्लत का मालिक सिर्फ अल्लाह है। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर। आज की जो मिरेकल स्टोरी है वो काफी ज्यादा यूनिक है और काफी कुछ हमें इस स्टोरी से सीखने के लिए मिल जाता है। और माशाल्लाह से जिन मैम की ये स्टोरी है उन्होंने ही रौनक के दरूद जरिया दुनिया और आखिरा ये नाम मेरी महफिल का रखा था, इसलिए मुझे इस स्टोरी को शेयर करते हुए और भी ज्यादा खुशी हो रही है, क्योंकि माशाल्लाह से बहुत ज्यादा खूबसूरत नाम जो था वो महफिल को मिला और बेशक ये जरिया दुनिया और आखिरा ही बन गया हम सबके लिए। तो अल्लाह ताला रौनक के दरूद को कयामत तक कायम रखे और इसमें आने वाले तमाम मेंबर्स की दिली हाजात को कबूल और मंजूर फरमाए और अल्लाह ताला हम सबसे राजी हो, आमीन सुम्मा आमीन। जी, आज की जो ये स्टोरी बेस्ड है वो है व तो इज्जु मंतशा व तो जिल्लो मंतशा। बेशक अल्लाह जिसे चाहे इज्जत देता है और जिसे चाहे जिल्लत देता है। पहले मैं आपके साथ मेरी कल स्टोरी शेयर करूंगी, उसके बाद बाकी बात जो है मैं वीडियो की लास्ट में आप लोग के साथ करूंगी। तो मैम कहती हैं जी कि हम लोग जो हैं वो ज्वाइंट फैमिली में नहीं रहते थे, हम लोग के अपने अपने घर थे, लेकिन मेरी जो जेठानी थी उनको हार्ट की प्रॉब्लम हो गई थी। उनके हार्ट में स्टेंट डलना था और हार्ट की सर्जरी होने की वजह से काफी ज्यादा जो कॉम्प्लिकेटेड उनकी सिचुएशन थी वो हो गई थी और जो हमारी रूटीन थी घर की वो भी बिगड़ गई थी। उनके घर की भी रूटीन जो थी वो खराब हो गई थी। उनकी तबीयत खराब होने की वजह से मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला कि हम सब लोग जो है वो एक साथ रहते हैं, जिससे उनकी केयर अच्छी तरह से हम लोग कर सके। मैंने सोचा कि मेरे हस्बैंड बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, हम उनकी केयर एक साथ रहकर अच्छी तरह से कर लेंगे। तो इस वजह से मैं अग्री हो गई और हम सब लोग जो थे वो दोबारा से जो था वो ज्वाइंट फैमिली में आ गए और मैं उनकी देखभाल करने के लिए एक साथ क्योंकि रह रहे थे तो सारे घर का काम भी कर रही थी और उनकी भी केयर कर रही थी और बाकी सारी जो फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसको भी मैं संभाल रही थी। और जाहिर सी बात है जी कि ज्वाइंट फैमिली में तो वैसे भी काम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। मैं दिलो जान से मेहनत कर रही थी और सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो थी वो मैंने संभाली हुई थी। घर का काम भी करती थी, सबके लिए खाना भी बनाती थी, सारे काम मैं दिलो जान से कर रही थी। आगे मैम कहती है कि मेरी एज जो थी वो बढ़ रही थी और जाहिर सी बात है कि जब एज बढ़ती है तो काफी सारी जो बीमारियां हैं, प्रॉब्लम्स है वो होती हैं। तो मुझे थायराइड की भी प्रॉब्लम थी, इस वजह से मैं सारा काम करते करते थक जाती थी, लेकिन मैंने एक दिन भी किसी से कुछ नहीं कहा। मैं अपनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा रही थी। मेरी जिठानी की बहू जो थी उसको ये मेरा काम करना या घर में मेरा अच्छे तरीके से सबके साथ पेश आना पसंद नहीं था। वो मेरे खिलाफ जो थी बहुत सारी प्लानिंग कर रही थी। मुझे इस बात का बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। मैं उसको अपनी बेटियों की तरह मोहब्बत करती थी और एक दिन जब मुझे ये बात पता चली कि मैं जिसको अपनी बेटी की तरह समझती हूँ वो मेरे खिलाफ इतनी खराब प्लानिंग कर सकती है जो कभी मैंने सोचा भी नहीं था, तो मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ हुई। उसने मेरे खिलाफ ऐसी ऐसी चालें चली कि कोई सोच भी नहीं सकता। वो चाहती थी कि मैं सबकी नजरों में गिर जाऊं और सब मुझे जो है वो गलत समझने लगे और मैं उसको अपनी बेटियों की तरह प्यार करती थी। ये सारी चीजें सोचकर मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई। मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही थी और मैं बहुत ज्यादा टूट गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने किसी से कुछ नहीं कहा। मैंने अल्लाह ताला से दुआ की और मैं खूब ज्यादा अल्लाह ताला के सामने रोई कि अल्लाह ताला आप तो सब कुछ जानते हैं, आपको तो सब कुछ मालूम है। और उस वक्त पर मैंने जो था वो ये दुआ पढ़ना शुरू कर दी कसरत से, व तो इज्जु मंतशा व तो जिल्लु मंतशा। और मैं सारा दिन कसरत से ये दुआ पढ़ती और अल्लाह ताला से दुआ करती कि अल्लाह ताला आप सब कुछ जानते हैं, और मैं अल्लाह ताला के आगे बहुत ज्यादा रोती। और मैं आज ये स्टोरी शेयर कर रही हूँ, लेकिन मुझे अभी तक इस बात पर यकीन नहीं है कि इस दुआ के पढ़ने से अल्लाह ताला ने जो था माशाल्लाह से मुझे उम्रे पर बुला लिया। 1 वीक के अंदर मेरा और मेरे हस्बैंड का जो पासपोर्ट था वो रेडी हो गया, सारी चीजें रेडी हो गई और अल्लाह ताला ने जो था मुझे उम्रे के लिए बुला लिया। मुझे अभी तक इस बात पर यकीन नहीं आता कि ये सब कैसे हुआ। अभी अगर ये स्टोरी शेयर कर रही हूँ तब भी मुझे इस बात पर बिलीव नहीं है कि मैंने इसी रमजान में जो है वो 1 हफ्ते के अंदर माशाल्लाह से जाकर उम्रा किया है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। और मैम कहती हैं कि मैंने माशाअल्लाह से रमजान के 2 हज और 2 उम्रे जो हैं वो किए हैं। और जिस टाइम पर मैं हज और उम्रे के लिए गई थी मैं बहुत ज्यादा गमगीन थी और मैं ये दुआ पढ़ रही थी। मैंने कभी सोचा नहीं था कि अल्लाह सुब्हान व तआला इतना जो प्यारा मिरेकल है वो मेरे साथ में करेंगे।
اور آگے میم کہتی ہیں کہ ایک میریکل ماشاءاللہ سے میرے ساتھ طواف کرتے میں ہوا. میں ہمیشہ پردے کا اہتمام کرتی تھی، لیکن اس دن میرا برقع بہت زیادہ گندا تھا. تو ایسا ہوا کہ ایک دن میں بنا برقعے کے جو تھا وہ طواف کے لیے چلی گئی. میں نے مصلی جو ہوتا ہے اس کو باندھ لیا. تو جی ایسا ہوا کہ میں طواف کر رہی تھی اور طواف کرتے کرتے اچانک سے کوئی میرے پاس آیا اور مجھ سے آ کر بولا میرے کان میں کہ یہاں پر پردے کا جو ہے اہتمام کریں، چاہے ہلکا سا ہی پہن لیتی بیٹی، لیکن برقعہ جو ہے وہ پہن لیجئے. بس مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی بجلی کی طرح میرے پاس آیا اور یہ بات بولی اور اچانک سے جو تھا وہ غائب ہو گیا. اب میں نہیں جانتی کہ وہ فرشتہ تھا یا اللہ تعالیٰ کی کون سی نیک مخلوق تھی، اللہ تعالیٰ بہتر جانے. لیکن مجھے وہاں پر یہ بات سننے کے بعد جو تھا بہت زیادہ رونا آیا اور میں کھڑے کھڑے بہت زیادہ جو تھا وہ رونے لگی اور میرے اوپر کیفیت آنے لگی اور میں اتنا زیادہ جو تھا وہاں پر کھڑے کھڑے روئی اور میں نے اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ جو دعائیں تھی اس وقت میں کی. اور اس کے بعد میں نے وہاں پر پردے کا جو تھا وہ بہت زیادہ اہتمام کیا اور یہاں پر آنے کے بعد بھی میں نے پردے کا جو ہے وہ بہت زیادہ اہتمام کیا ہے، کیونکہ یہ بات جو تھی جس نے بھی مجھے بولی تھی، یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانے وہ اللہ تعالیٰ کی کون سی نیک مخلوق تھی، لیکن یہ بات جو تھی وہ میرے دل پر جو تھی وہ لگ گئی. اور یہاں پر آنے کے بعد میں خود بھی جو ہے پردے کی بہت زیادہ جو ہے وہ پابندی کر رہی ہوں اور اپنی بیٹی کو بھی میں نے بولا ہے کہ پردے کی جو ہے وہ پابندی کریں. ماشاء اللہ سبحان اللہ. تو دیکھیں جی آپ نے دیکھا کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاء جو آیت ہے اس کے پڑھنے کے ماشاء اللہ کتنا زیادہ جو کمال ہے وہ میم کی زندگی میں ہوا ہے. اگر آپ لوگ میں سے بھی کوئی اس آیت کو پڑھنا چاہتا ہے تو بالکل پڑھ لیجئے. اور دیکھیں جی عزت اور ذلت کا مالک جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ ہے. اگر آپ کی لائف میں ایسا کچھ مسئلہ ہے، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ہمارے خلاف جو ہے بہت ساری پلاننگ کر رہا ہے، تو آپ نے کسی سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اس تسبیح کو جو ہے، اس ذکر کو جو ہے اپنی روٹین میں شامل کر سکتے ہیں. ایک تسبیح، دو تسبیح، جتنا آپ ہو سکے پڑھ سکتے ہیں. میم نے تو کثرت سے پڑھا تھا، لیکن آپ اپنے اکارڈنگ اپنی روٹین میں شامل کر لیجئے. اور دیکھیں جی بات وہی ہے، کوئی آپ کے خلاف کتنی بھی پلاننگ کر رہا ہے، آپ کے بارے میں کتنا بھی غلط بول رہا ہے، کچھ بھی بول رہا ہے، اس طرح کے بہت سارے میسیجز بھی ریسیو ہوتے ہیں. آپ نے کسی سے کچھ نہیں کہنا، آپ نے صرف اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ مدد مانگنی ہے. بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مدد کرتے ہیں. جس طرح سے میم نے صرف اپنی مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ کو پکارا اور کسی سے کچھ بھی نہیں بولا، تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی جو مدد تھی وہ کتنے خوبصورت طریقے سے میم تک آئی کہ اللہ تعالیٰ نے جو تھا وہ اپنے گھر پر جو تھا میم کو بلا لیا. اور اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو بار بار حج اور عمرہ کرنا نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. اور میں یہ خاص دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے میم کو بہت سارا بہترین اجر عطا فرمائے اور میم کو اور میم کے ہسبینڈ کو جو ہے وہ لمبی عمر عطا کریں، صحت والی، اور میم کا سایہ جو ہے وہ ہم سب پر ہمیشہ رہے. آمین ثم آمین. اور آپ لوگ نے بھی جو ہے بہت ساری خاص دعائیں کرنی ہے میم کے لیے، کیونکہ آپ لوگ کی جو محفل ہے جس میں آپ شامل ہیں ان کا نام میم کا ہی رکھا ہوا ہے. سو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا.